साल 1756। जगह बंगाल का मशहूर कलकत्ता, या जिसको आज के दौर में हम सब लोग कोलकाता भी कहते हैं। हिंदुस्तान के इतिहास के सबसे ताकतवर हुक्मरान मतलब औरंगजेब आलमगीर को गुजरे हुए ऑलरेडी लगभग 50 साल हो चुके थे। मुगलों का सूरज अब धीरे धीरे ढलता जा रहा था। हिंदुस्तान के जो मुगल सल्तनत की सूरत में पूरी तरीके से यूनाइट था, अब बहुत सारी छोटी बड़ी रियासतों में टूट चुका था। मगर इन तमाम चीजों के बावजूद भी मामला ठीक ठाक ही चल रहा था। लेकिन तभी अचानक से वो रात आ गई, वही खतरनाक रात कि जिसके बारे में किसी ने भी नहीं सोचा था, और जिस रात ने ही फिर भारत के नक्शे को, भारत की राजनीति को, भारत के फ्यूचर को, भारत की किस्मत को, हर चीज को अगले कई सदियों के लिए बदल कर रख दिया। एक ऐसी रात कि जिसके बारे में बाद में न जाने कितने लोग ये सोचते रहे कि काश भारत के इतिहास में वो रात न आई होती। एक ऐसी रात कि जिसमें घटने वाली अजीबोगरीब कहानी को ऐतिहासिक किताबों में ब्लैक होल ऑफ कलकत्ता के नाम से जाना जाता है। आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि हम पर राज करने वाले ब्रिटेन में आज भी उनके बच्चों को स्कूल्स के अंदर भारत के इतिहास के बारे में बाकी कुछ पढ़ाया जाए या ना पढ़ाया जाए, लेकिन 3 चीजों के बारे में जरूर पढ़ाया जाता है। और उन 3 चीजों में से भी जो सबसे पहली और सबसे अहम चीज है वो कुछ और नहीं बल्कि 1756 की यही मशहूर रात है। तो अब सवाल यही है कि भाई ऐसा भी क्या हुआ था इस रात में कि जिसकी वजह से न सिर्फ भारत पूरी तरीके से बदल गया, बल्कि आज भी इस रात को इतना ज्यादा अहम समझा जाता है। तो चलिए इसी सवाल का जवाब जानने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि 1707 में मुगल बादशाह औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद अब मुगल कमजोर पड़ने लगे थे, और एक के बाद एक हिंदुस्तान की छोटी बड़ी रियासतों ने मुगल एम्पायर से अलग होने का मतलब कि अपनी आजादी का ऐलान करना शुरू कर दिया था। इन्हीं अलग होने वाली बेशुमार रियासतों में से एक रियासत का नाम बंगाल भी था। उस दौर के हिसाब से देखा जाए तो बंगाल बहुत ज्यादा खास था, क्योंकि ये सबसे अमीर रियासतों में से एक रियासत तो था ही, और खास तौर से जब बात ट्रेड की आती थी, व्यापार की आती थी, तो उसमें तो इसके आसपास भी कोई नजर नहीं आता था। उस दौर में बाकी दुनिया से हिंदुस्तान का जो ट्रेड होता था उसमें से आधे से ज्यादा तो सिर्फ बंगाल से ही होता था। यही वजह है कि शुरू से ही वेस्ट से आने वाली तमाम ताकतों की नजर इसी बंगाल पर रहती थी। बल्कि अब तो फ्रांस और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच अंदर ही अंदर एक कंपटीशन चल रहा था, या आप कह सकते हैं कि एक कोल्ड वॉर शुरू हो चुकी थी कि बंगाल के ऊपर कौन कब्जा करेगा। और वैसे भी अब ये वो दौर आ चुका था कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के कई अलग अलग इलाकों में पाए जाने वाले जितने भी राजा, महाराजा या नवाब हुआ करते थे, उनको महंगे महंगे तोहफे दिया करते थे, और उसके बदले में उनकी रियासतों के जो कानून होते थे वो इन अंग्रेजों पर लागू नहीं हुआ करते थे। इनके इलाके की जो लोकल मंडियां, जो बाजारें हुआ करती थी, उन पर भी लगभग ईस्ट इंडिया कंपनी का ही कंट्रोल हो चुका था। और इसी कंट्रोल की वजह से ना तो आम लोग खुश थे और ना ही ये जमींदार, सूबेदार और नवाब वगैरह खुश थे। और ऊपर से ये कि अब तक तो ईस्ट इंडिया कंपनी अंदर ही अंदर ये मन भी बना चुकी थी कि हिंदुस्तान में ठहरने का उसका मकसद सिर्फ इतना नहीं है कि वो यहाँ पर तिजारत करेगी और मोटा मुनाफा कमाएगी, बल्कि वो तो अब इस मोटे मुनाफे के जरिए से लॉन्ग टर्म में अपने पॉलिटिकल गोल्स भी पूरा करना चाह रही थी। और अपने इन्हीं बड़े मकासद को पूरा करने के लिए ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने अब न सिर्फ भारत के कई शहरों के अंदर बड़े बड़े किले बनाने शुरू कर दिए थे, बल्कि बड़े लेवल पर फौज के अंदर नई भर्तियां भी शुरू कर रखी थी। ये सब कुछ चल ही रहा था कि तभी अचानक से हिंदुस्तान की सबसे अहम रियासतों में से एक मतलब कि बंगाल के अंदर उसके नवाब अली वर्दी खान की मौत हो जाती है। और इनकी मौत के साथ ही अब इस अहम रियासत की गद्दी पर बैठता है एक 21 साल का लड़का, जिसको हमारे इतिहास में नवाब सिराजुद्दौला के नाम से याद किया जाता है। नवाब सिराजुद्दौला ने गद्दी पर बैठते ही सबसे पहले अपनी रियासत में अमन कायम करने और साथ ही साथ ये जो यूरोपियन कंपनीज थी इनके इन्फ्लुएंस को खत्म करने की कोशिशें शुरू कर दी। तुरंत ऑर्डर जारी किया गया कि हमारी रियासत के अंदर ये जितनी भी यूरोपियन ताकतें हैं, मतलब कि ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच वगैरह, ये फौरन ही रियासत के अंदर न सिर्फ अपने फौजी किले बनाने बंद कर दें, बल्कि साथ ही साथ अब उनको फौज में नई भर्तियां करने की भी कोई जरूरत नहीं है। जब नवाब सिराजुद्दौला का ये फरमान इन ताकतों तक पहुंचा तो फ्रेंच तो मान गए, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर इस फरमान का कोई खास असर नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने इस फरमान को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया और अपने किलों की तामीर या फिर नई भर्तियां बिल्कुल वैसे ही जारी रखी। अपने हुक्म की इस तरह से नाफरमानी होते हुए देखकर अब नवाब सिराजुद्दौला का खून खौल उठा, और उन्होंने पूरी ताकत के साथ अब कलकत्ता में मौजूद अंग्रेजों का जो मशहूर किला था, जिसको फोर्ट विलियम के नाम से जाना जाता था, उसके ऊपर
اٹیک کر دیا۔ نواب سراج الدولہ کی فوج کی تعداد 50,000 یا اس سے بھی کہیں زیادہ بتائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انگریزوں کے جو سینئر لوگ تھے وہ فوج کے پہنچنے سے پہلے ہی سمندر کے ذریعے سے فرار ہو چکے تھے، اور اس قلعے کو بچانے کی جو ذمہ داری تھی وہ جو جونیئر لوگ تھے ان کے ہاتھوں پر چھوڑ دی گئی تھی۔ ایز ایکسپیکٹڈ نواب سراج الدولہ نے بڑی ہی آسانی کے ساتھ اس قلعے پر قبضہ کر لیا، اور پھر بعد میں جتنے بھی انگریز فوجی تھے یا تاجر تھے ان سبھی کو قیدی بنا کر نواب سراج الدولہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ نواب سراج الدولہ نے ان سبھی کے ہاتھوں کو کھولنے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی بات چیت کے بعد ان لوگوں سے یہ وعدہ بھی کیا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے گا۔ کل ملا کر نواب کا دربار ختم ہو گیا اور ان لوگوں کی قسمت کا فیصلہ بھی ہو گیا۔ لیکن پھر ہوا یہ کہ کچھ وقت کے بعد نواب سراج الدولہ کے کچھ فوجیوں اور انگریزوں کے ان فوجیوں کے بیچ کوئی نوک جھوک ہوئی، اور انگریزوں کے ایک فوجی نے شراب کے نشے میں نواب سراج الدولہ کے ایک فوجی کے اوپر گولی چلا دی۔ بس پھر کیا تھا، ہر طرف ہنگامہ مچ گیا، اور نواب سراج الدولہ کے پاس جب یہ خبر پہنچی تو ان کا چہرہ تو غصے سے لال ہو گیا۔ انہوں نے وہیں موجود اپنے ایک ایڈوائزر سے پوچھا کہ ان لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ اس نے جواب دیا کہ ان سبھی کو سزا کے طور پر صرف اور صرف ایک کوٹری میں بند کر دیا جائے، اور بالکل ایسا ہی کیا گیا۔ یہ سارے فوجی، یہ سارے لوگ کہ جن کی تعداد لگ بھگ 146 یا 170 کے قریب بتائی جاتی ہے، ان سبھی کو صرف ایک چھوٹی سی کال کوٹری کہ جس کا سائز 18x14 تھا اس کے اندر ٹھوس دیا گیا۔ فورٹ ولیم قلعے کے اندر قیدیوں کو رکھنے والی ایک ایسی کال کوٹری تھی کہ جس کے اندر زیادہ سے زیادہ 2-3 قیدیوں کو ہی رکھا جا سکتا تھا، لیکن سزا کے طور پر اور نواب کے حکم پر اسی چھوٹی سی کال کوٹری کے اندر اب لگ بھگ 150 لوگوں کو ٹھوس دیا گیا تھا۔ ان لوگوں کو شام کے لگ بھگ 7 بجے اس کوٹری میں ڈالا گیا تھا، اور صبح کے 6 بجے تک یہ لوگ اسی میں بند رہے۔ اب کیونکہ یہ بنگال کے اندر جون کی رات تھی تو آپ خود امیجن کر سکتے ہیں کہ یہ کتنی گرم ہوگی، اور ویسے بھی اس کوٹری کے اندر ہوا اندر باہر ہونے کے لیے بھی کوئی چیز موجود نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو بند کرنے کے چند لمحوں کے بعد ہی اس کوٹری سے اب چیخنے اور پکارنے کی آوازیں آنی شروع ہو چکی تھی۔ 7 سے ابھی 9 کا ہی وقت ہو پایا تھا کہ بہت سارے لوگ تو بے ہوش بھی ہونے لگے۔ آس پاس موجود نواب کے جو کچھ سپاہی تھے وہ یہ سب کچھ دیکھ تو رہے تھے اور محسوس بھی کر رہے تھے، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتے تھے کیونکہ حکم اوپر سے آیا تھا، اور اس کے علاوہ اب رات ہو چکی تھی، نواب سو چکے تھے، تو نواب کو اٹھانے کا رسک بھی کوئی نہیں لے سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ چیخنے اور پکارنے کی وہ آوازیں پوری رات ہی محل میں گونجتی رہیں، اور ان میں سے بہت ساری وقت کے ساتھ خاموش بھی ہوتی رہیں۔ جب صبح ہوئی اور نواب صاحب جاگ کر باہر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک سپاہی موجود ہے کہ جو شاید بڑی ہی شدت کے ساتھ ان کے اٹھ کر آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے مرجھائے ہوئے چہرے کو دیکھ کر ہی نواب کو سمجھ آ گیا کہ کچھ ضرور گڑبڑ ہے۔ نواب کو جیسے ہی رات کے بارے میں ساری چیزیں بتائی گئیں تو نواب نے جلد بازی میں فوراً اس کوٹری کو کھولنے کا حکم جاری کیا، لیکن ظاہر ہے اب تو کافی دیر ہو چکی تھی، کیونکہ نواب کے حکم پر جب صبح میں اس کال کوٹری کو کھولا گیا تو وہ جو 146 یا 170 کے قریب لوگ بند کیے گئے تھے اس میں سے صرف اور صرف 23 لوگ ہی زندہ بچے تھے، اور ان 23 میں سے بھی زیادہ تر لوگوں کی حالت کافی خراب تھی۔ اس انسیڈنٹ کو اتہاس میں بلیک ہول آف کلکتہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ رات بھارت کے اتہاس میں ایک ٹرننگ پوائنٹ سمجھی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے ہی ایسٹ انڈیا کمپنی نے اس پورے معاملے کی خبر برٹین پہنچائی تھی تو برٹین میں پھر اس پورے معاملے کا خوب پرچار کیا گیا تھا، ایون گھر گھر جا کر اس کہانی کو سنایا گیا تھا۔ مطلب اس کے ذریعے سے برٹین کے عام لوگوں کو یہ میسج دینے کی کوشش کی گئی تھی کہ دیکھو وہاں کے نواب کی طرف سے ہمارے لوگوں کے اوپر کس قدر ظلم و ستم کیا گیا ہے۔ اب ہم اگر ایک زندہ قوم ہیں تو ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم اپنے لوگوں کا بدلہ لیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی اپنے اس مقصد میں کامیاب بھی رہی، کیونکہ اسی کہانی کو سننے کے بعد ہی برٹین کے ہر گھر میں اب بدلے کی آگ بھڑکنے لگی تھی، اور اسی ماحول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے برٹین سے فوراً رابرٹ کلائیو کو بنگال کی طرف بھیجا گیا کہ جس نے آتے ہی بنگال کے نواب سراج الدولہ کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا، اور پھر بنگال کے نواب اور انگریزوں کے بیچ وہ جنگ لڑی گئی کہ جس کو اتہاس میں بیٹل آف پلاسی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ وہی جنگ تھی کہ جس میں انگریزوں نے نواب سراج الدولہ کے ہی ایک خاص آدمی مطلب کہ میر جعفر کو پہلے ہی خرید لیا تھا، اور اس کی غداری کی وجہ سے ہی انگریز نواب سراج الدولہ کو ہرانے میں یا پھر کلکتہ کو دوبارہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے، اور یہیں سے ہی ہندوستان کے اوپر ایسٹ انڈیا کمپنی کے راج کا بھی آغاز ہوا تھا۔ باقی دوستو یہاں پر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ زیادہ تر اسکالرز یا زیادہ تر ہسٹورینز اس پورے میٹر پر متفق نظر نہیں آتے ہیں۔
मतलब कुछ तो ऐसे हैं जो सिरे से ही इस कहानी को नकार देते हैं। उनके मुताबिक ये कहानी सिर्फ बनाई ही इसीलिए गई थी ताकि ईस्ट इंडिया कंपनी के जो इरादे थे या फिर जो कुछ भी वो करने जा रही थी उसको ब्रिटेन के आम लोगों की नज़र में जस्टिफाई किया जा सके, उसको उनकी नज़र में जायज़ बनाया जा सके। जबकि कुछ इतिहासकार ऐसे भी हैं कि जिनके मुताबिक उस रात कुछ तो हुआ था, लेकिन वो सब कुछ नहीं हुआ था कि जो इस कहानी के जरिए से बताया जाता है, बल्कि उनका भी यही कहना है कि इस कहानी को खूब बड़ा चढ़ाकर ब्रिटेन के आम लोगों में एक प्रोपेगेंडा के तौर पर इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि उनके मुताबिक जिस काल कोठरी को लेकर ये दावा किया जाता है वो इतनी ज्यादा छोटी है कि उसमें कितनी भी कोशिश कर ली जाए 143 या 170 लोगों को एडजस्ट किया ही नहीं जा सकता है। बाकी आप लोगों की इस पूरे मैटर पर क्या राय है कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अगर जानकारी से भरपूर लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और ऐसे ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं।